बतनी मिनल ईमान। मुअज़्ज़ज़ सदर इजलास हज़रत मौलाना सैयद इमादुद्दीन साहब, नाइब सदर तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत ट्रस्ट ज़िला निज़ामाबाद, वो मुअज़्ज़ज़ मेहमानान इज़ाम बिलख़ुसूस मकतब हाज़ा के नाज़िम हज़रत मौलाना जावेद अशरफी साहब और स्टेज पर जलवा अफरोज़ उलमाए किराम, सदर मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत शाह मंदी पेट हज़रत मुफ्ती फयाज़ साहब व हाफिज़ मुबीन साहब व दीगर हाज़िरीन इजलास, आप हज़रात के सामने आज के इस अहम इजलास में सिर्फ 3 बातें बताता हूँ। एक तो हिंदुस्तान को आजाद होकर कितने साल हुए, दूसरी बात हिंदुस्तान की आजादी के लिए कितने हजरात ने जानों की बाजी लगाकर इस हिंदुस्तान को आजाद किया, तीसरे देश आजाद होने के बावजूद भी आजाद है या नहीं है। अभी देखिए, सुनाना तो बहुत कुछ था, लेकिन ये जितने भी बच्चे हैं ना, इन्होंने सब सुना दिया। सब तुम्हें सुना दिया, क्या बोलना क्या नहीं बोलना समझ में नहीं आ रहा। मैं अभी एक वाक़या याद करके आया था, सुनाऊंगा बोल के। एक साहब का बच्चा सुना दिया, मैं मौलाना को बोला, मौलाना मैं गया, मैं याद करके आया बहुत दिनों से, जावेद साहब बुला रहे बोल के, बच्चा सुना दे कि चलेगा। अब क्या बोले बुरा, तो बच्चों के ज़हनों में शुरू से हिंदुस्तान, साथ में कुरान, दीनियात, इस्लामी तालीमात को सिखाना ये उस्ताद का काम है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने देखा है, जब से हम बैठे हैं, बच्चों ने बेबाकी से, बिला झिझक, कोई डर नहीं, कोई खौफ नहीं, ऐसा लग रहा था कि ये जो आपका हाल है ये छोटा सा हाल है। नंदीपेट शहर की पूरी आवाम भी होती तो ये बच्चे इतने बेबाकी से पढ़ लेते थे, ऐसा महसूस हो रहा था। तो मेरे भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मुबारक उस्ताद को भी और तलबा को भी और उनके वालिदैन को भी। मगर वालिदैन से शिकायत है, सरपरस्तों से शिकायत है, गोया कि नाराजगी है। ये आपके बच्चे अगर स्कूल में ये प्रोग्राम करते तो आप शौक से, ज़ौक़ से, बेहतरीन तैयारियों के साथ में स्कूल में जाकर इन बच्चों के ड्रामे को देखना पसंद करते। लेकिन इस मौलाना ने, इन मौलाना ने, इस आलिम ने आपके बच्चे को दीन की तालीम के साथ साथ हिंदुस्तान की बारे में मालूमात दी है। लेकिन माँ बाप गैर हाजिर है। मकातिब की अहमियत का दिलों में आना जरूरी है। मकातिब की अहमियत का, ये हिंदुस्तान की आजादी के लिए उलमा ने अपने घरों को क्यों छोड़ा, उलमा ने जामे शहादत क्यों नोश फरमाया, उलमा ने अपने आप को तबाह क्यों किया, उलमा ने अपनी जान की कुर्बानी क्यों दी, इसीलिए दिए कि आने वाले दिनों में आने वाली उम्मत जो है सो दीन को सीखने वाली बने, आने वाली उम्मत आजादी के साथ इस्लाम को सीखने वाली बने, आने वाली उम्मत आजादी के साथ कुरान को सीखने वाली बने। इसीलिए उलमा ने देश की आजादी के लिए अपनी गर्दनों को दरख्तों पर लटकाया, खाली आजाद नहीं करवाए। फजले हक खैराबादी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है, उन्होंने इनकलाब जिंदाबाद का नारा लगाया। अंग्रेजी जेलर ने उनको काले पानी की सजा दी, जेल में डाल दिया। उनके बेटे शमशे हक साहब मौलवी रहमतुल्लाह अलैह अंग्रेजों के जेलर से ये अपील की, ये गुजारिश की कि हमारे अब्बा फजले हक जो खैराबादी के हैं उनकी रिहाई हो जाए। एक लंबा चक्कर, बार बार पुलिस जज के पास जाने के बाद बड़े दिनों के बाद रिहाई का परवाना मिला, रिहाई की आजादी मिली। उनके बेटे फजले हक खैराबादी के बेटे जब काले पानी की सजा के जेल के पास गए अपने अब्बू को छुड़ाने, तो वहां से जनाजा निकला। उन्होंने पूछा कि ये जनाजा किसका है, तो वहां के लोगों ने कहा ये आप ही के अब्बा का जनाजा है। वो अंग्रेज की हुकूमत को भगाने के लिए, अंग्रेज को इस देश से भगाने के लिए, अंग्रेज को शिकस्त करने के लिए वो जेल में गए, जिंदा गए, लेकिन वहां से उनकी लाश नहीं।
یہ علماء کی قربانیاں ہیں. ایسے بہت سارے علماء اس دیش کی آزادی کے لیے سینے کو پیش کیا, سینے کو چھنی چھنی کیا, گردنوں کو لٹکا دیا. ابھی اس بچے نے واقعہ بتایا نا کہ ایک جیل کے اندر 80 بدبو آ رہی تھی, جلنے کی بدبو آ رہی تھی. میں پیچھے جا کر دیکھا کہ وہاں پر علماء کرام کو ننگا کر کے آگ میں ڈالا جا رہا ہے. 40 علماء کرام ننگے ہیں, ان کو آگ میں ڈالا گیا, ان کو جلایا گیا, ان کے گوشت کے جلنے کی بو آ رہی تھی. کیا ان علماء کرام کو بیوی بچے نہیں تھے؟ کیا ان علماء کرام کو اولاد نہیں تھی؟ کیا ان علماء کرام کو اپنی جان پیاری نہیں تھی؟ ان کو اپنی جان پیاری تھی, لیکن ان کو اپنا ایمان بھی پیارا تھا. اسی لیے عزیزوں میرے بھائیوں, دیش کی آزادی میں علماء کا بہت بڑا کردار رہا ہے. یہ علماء نے دیش کی آزادی سے ہمیں دیش کی آزادی بتائی. یہ علماء جو انگریز کے غلام بننے سے ہمیں آزاد کروایا. علماء کی بہت بڑی قربانیاں ہیں. ان علماء کے بارے میں کتابوں میں آتا ہے, تم علماء سے محبت کرو, کل قیامت کے دن اللہ ایک جنتی بندے سے کہے گا تجھے جنت مل گئی ہے, لیکن ایک میری نعمت ابھی ملنا باقی ہے. وہ جنتی کہے گا یا اللہ مجھے جنت تو مل گئی, اور کیا باقی ہے؟ اللہ کہیں گے تیرے قوم کے علماء کا دیدار ابھی باقی ہے. جنت میں بھی علماء کرام کا دیدار رہے گا. تو عزیزوں 80 سال مکمل ہو چکے ہیں الحمدللہ. ایک ہوتا ہے 15 اگست, ایک ہوتا ہے 26 جنوری. سال میں یہ 2 دن اہمیت کے حامل ہیں. 15 اگست اس تاریخ میں دیش آزاد ہوا, اور 26 جنوری کو دیش کے قوانین نافذ ہوئے. اب ہم جب اس دیش میں رہ رہے ہیں, شریعت کے مطابق اپنے کو زندگی گزارنا ہے. اب ایک وقت ایسا آئے گا کہ لوگ مسلمانوں کو کہیں گے کہ تمہارا اس دیش میں کیا ہے, تم دیش کے حقدار نہیں ہو, کرایہ دار ہو. تو میں ایک بات کر کے آیا ہوں, بتاتا ہوں کہ ہندوستان کی آزادی کے لیے جن شہداء نے اپنی جان گنوا دی, شہید ہو گئے, ان کا سب کچھ تباہ ہو گیا, ان سب شہداء میں سب سے زیادہ تعداد اگر کسی کی ہے تو وہ مسلمان کی ہے. اور پھر کہتے ہو کہ مسلمانوں تمہارا ہے کیا ہے؟ ہمارا 6. اس کا ہے ہمارا 6, ہمارا ہی ہے, ہمارا تھا, اور انشاءاللہ قیامت تک ہمارا ہی رہے گا. مسلمان شہداء کی تعداد 61,395 ہے. مسلمانوں کی شہیدوں کی تعداد جو دیش کو آزاد کرانے میں جو شہید ہوئے, ان کی تعداد کتنی ہے؟ 61,395. اور سکھ بھائیوں کی 8,050, سکھوں کی 8,050, پارسیس ان کی 14,480, 14,480. اور دلت بھائیوں نے جو جامع شہادت نوش کیا, ان کی تعداد ہے 10,777. سب سے زیادہ کس کی تعداد ہے؟ مسلمانوں کی ہے. اس دیش کو آزاد کرنے میں سب سے زیادہ خون کس کا بہا بچوں؟ مسلمانوں کا. اس لیے ایک بار نعرہ لگاؤ, ہندوستان زندہ باد, اسلام